टाचो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद छम वार कार ٲسِو तो अल्लाह ताला थैनो सही सलामत तोह ते तो अस। टाचो बच्चों, युस कंप्यूटर सबक असे रात मकलो, आज असे अमिच एक्सरसाइज करें। यानी कंप्यूटर युस जन सवाल सबक नंबर 7 अमिक सवाल आज करें। टाचो बच्चों, गोडनुक सवाल सफर नंबर 56, यानी सफर नंबर 56 पे सवाल दित मशक। यम लफ्ज बह बोर्डस पे अमुच लेखन कि तिम किताब पे लिखित, अलबत्ता इहुंद मानी बह तुह वन तो बह पर मशक। गोडनुक सवाल लफ्ज तो मानी। मौसीकी, मौसीकी क्या गो? मौसीकी गो गेवन वायुन संगीत, यानी गेवान करान संगीत अत वन मौसीकी। इथे पे दुयम लफ्ज अस मवासिलात। मवासिलात माने क्या गो? मुलाकात, तार, टेलीफोन, डाक, बेत्र, वसील, नकल हमल जरिया। यानी नकल हमल जरिए वनस मोबाइल, कंप्यूटर, रेडियो, अत वन मवासिलात। इथे पे ब्या लफ्ज सामुन। सामुन कशर लफ्ज। सामुन क्या गो? वटन हासिल कर, यानी सामुन गो समित थवन वटन हासिल कर। इथे पे वुच। वुच गई जल्दी। वुच क्या गई? जल्दी। अम पे अमि सबक दुयम सवाल। दुयम सवाल जवाब लिखियो। दुयम सवाल जवाब लिखियो। अमुक गोडनुक पार्ट, यानी दुयम सवाल अमुक गोडनुक पार्ट कंप्यूटर किस हार्डवेयरस मज क्या क्या आसान। टाचो बच्चों तुह पोरू यह कंप्यूटर किस जन हार्डवेयर, कंप्यूटर किस हार्डवेयर अत मज क्या क्या आसान अस पोर गोडनथे। कंप्यूटर मज कुस कुस हिस्स, कंप्यूटर मज क्या, कंप्यूटर क्या करान तुह चतस, यानी तुह याद इस पे तुह लेसन पोर तुह याद। टाचो बच्चों, कंप्यूटर किस हार्डवेयरस मज क्या क्या आसान। अमुक जवाब ये पे कंप्यूटर किस हार्डवेयरस मज CPU, मॉनिटर, माउस तो कीबोर्ड आसान। गो गोडनिकसी सफस पे अम सवाल जवाब, यानी कंप्यूटर अत मज हार्डवेयर अत हार्डवेयरस मज क्या तिज पोर CPU, मॉनिटर, माउस, कीबोर्ड यह हसा क्या यम हसा 4 बड़ इमन 4 चीजन हसा वन कम यह हार्डवेयर। अम पे अमुक दुयम पार्ट। अम पे अमुक दुयम पार्ट टाचो हार्ड डिस्क कत मज आसान। यानी हार्ड डिस्क अत मज चीज यानी तुम पता है, यानी हार्ड डिस्क कत वन अस वोन वही कि जन कंप्यूटर 4 बड़ तिमन क्या वन हार्डवेयर। तो वो अत मज चीज हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क कत मज अत मज अमुक जवाब हार्ड डिस्क CPU मज आसान। हार्ड डिस्क CPU मज आसान। हार्ड डिस्क CPU मज आसान। इथे पे टाठो जिगरो त्रियम पार्ट CPU कित पे कंप्यूटर दिमाग। यानी CPU कित पे कंप्यूटर दिमाग। दिमाग कत वन? दिमाग अल्लाह ताला दिमुत। दिमागस यह ताकत अल्लाह ताला दिमुत कि दिमाग यानी अत मज सोचनुक ताकत, समझनुक ताकत। अगर बुथ नार अगर बुथ आब यह दिमाग से सोचित यह वन और गवा किन कह गुन। अगर अत खतर गवा अत न। इथे पे अत कंप्यूटर मज यानी हिस्सा यथ नाव CPU। CPU दपान अत क्या वन कंप्यूटर दिमाग। टाचो बच्चो, CPU सोचित हेकान अव किन अत कंप्यूटर दिमाग वन। गो CPU वन तवे कंप्यूटर दिमाग तिकाज यह सोचित हेकान। इथ पे इंसान सुन दिमाग हेकान सोचित, यानी CPU मज यह ताकत यह सोचित हेकान।
ام پتہ ژوٗرِم پارٹ ژوٗرِم پارٹ چھُ ٹاٹھیو بچو کمپیوٹر سۭتۍ کیٛاہ کیٛاہ چھُ کرنہٕ یِوان امیُک سوالس جواب ییٚلہِ أسۍ لیکھو تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ اکھ کِتاب بٔرِتھ تِکیٛازِ تیوٗت چھُ امیُک جواب مگر وۄنۍ چھِ أسۍ یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ یعنی ہِنٹ تۄہہِ دِوان کمپیوٹر سۭتۍ چھُ وۄنۍ یُس زن دُنیا چھُ یہِ سورُے دُنیا جُڑِتھ کمپیوٹر سۭتۍ اگر کمپیوٹر آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ یہِ پوٚرُو تۄہہِ تہٕ دُنیاہُک نظام ہیٚکہِ نہٕ وٕنکٮ۪نس تِتھ پٲٹھۍ تِکیٛازِ وٕنکٮ۪نس چھُ دُنیا ترقی کُن مگر ؤنیُک اَسہِ اَتھ شاٹسٕے منٛز کمپیوٹر سۭتۍ چھُ واریاہ کامہِ کرنہٕ یِوان مِثالے لیکھنُک پروگرام چھُ شکلہٕ بناونُک پروگرام چھُ میوٗزِک بولنُک پروگرام چھُ موسیقی گٮ۪وُن شٮ۪وُن ساینسی پروگرام چھُ بیترِ منٛز آو وغیرہ وغیرہ گوٚو اگر أسۍ اَتھ جواب لیکھو تیٚلہِ چھُنہٕ اَتھ شُمار کہِ أسۍ یہِ کۭژاہ کامہِ چھِ ہٮ۪کان أسۍ کٔرِتھ مگر تۄہہِ چھُ یہِ پوٚرمُت لیکھنہٕ منٛز کۭژاہ أسۍ چھِ ہٮ۪کان یعنی فِلمہٕ تہِ وٕچھِتھ أسۍ چھِ ہٮ۪کان پروگرام تہِ وٕچھِتھ أسۍ چھِ یعنی میسیج تہِ ہٮ۪کان بوٗزِتھ أسۍ چھِ گرِ بِہِتھ یعنی موبایلَس پٮ۪ٹھ کمپیوٹر کہِ ذٔریعہِ اکھ أکِس سۭتۍ یعنی شیٖشہٕ تہِ بٲوِتھ اکھ أکِس سۭتۍ کَتھ باتھ تہِ کٔرِتھ مگر لہذا ژھوٚٹ جواب یُس یہِ بیترِ اَسہِ بیترِ گوٚو وغیرہ وغیرہ امہِ پتہٕ چھُ ٹاٹھیو بچو امیُک پوٗنٛژِم پارٹ کمپیوٹرس کٔژ بٔڑۍ حصہٕ چھِ آسان گۄڈنیُکُے سوال اَسہِ پوٚر گۄڈنِکسٕے صفس منٛز جواب کمپیوٹرس کٔژ بٔڑۍ حصہٕ چھِ آسان کمپیوٹرس جِگرو 4 بٔڑۍ حصہٕ آسان کمپیوٹرس چھِ 4 بٔڑۍ حصہٕ آسان نمبر اکھ گوٚو سی پی یوٗ اگر تُہۍ یُتُے تہِ لیکھِو سی پی یوٗ یہِ چھُ البتہ اگر یِتھ پٲٹھۍ کٲشِر پٲٹھۍ تہِ لیکھِو سُہ گوٚو زیادٕ جان سی پی یوٗ یِتھے پٲٹھۍ چھُ دوٚیِم امیُک مونیٹر مونیٹر یِتھے پٲٹھۍ چھُ ماوُس تہٕ کی بورڈ یعنی یِم چھِ کمپیوٹرٕکۍ 4 بٔڑۍ حصہٕ امہِ پتہٕ چھُ ٹاٹھیو بچو اَسہِ شیٚیِم سوال شیٚیمِس سوالس چھُ یعنی شیٚیِم سوال چھِ یِتھ پٲٹھۍ کُنہِ أکِس موضوٗعس پٮ۪ٹھ لیکھِو 7 جملہٕ مگر یِم چھِ 7 جملہٕ اَسہِ لیکھٕنۍ ریڈیوس تہٕ موبایل اگر ٹاٹھیو بچو اللہ تعالیٰ ہن صحیح سلام تھٲے صبحٲکِس آف لاین کلاسس منٛز کرو أسۍ امہِ سوالُک جواب زاننٕچ کوٗشش تہٕ توٚتامتھ ٲسِن اِجازت